السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब العالمين। आगाज होता है जी आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 13वें पारे का। सूरह यूसुफ चल रही है और देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या अहकामात इस सूरा में नाजिल किए हैं और इसको समझ कर इस पर अमल करने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए और हमारे लिए पढ़ना, सीखना, सिखाना और इस पर अमल करना आसान कर दे। वमा वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ इल्ला मा रहिमा रब्बी इन्न रब्बी गफूरुर रहीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि और मैं अपने आप को पाक साफ नहीं कहता। यहाँ पर किसके बारे में क्या बात हो रही है? ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सारा मामला चल रहा था और यहाँ पर जो बात हो रही है वो क्या है कि और मैं अपने आप को पाक साफ नहीं कहता क्योंकि नफ्स तो अक्सर बुराई पर उकसाता रहता है, मगर जिस जिस पर मेरे परवरदिगार की रहमत हो। कितनी ही अहम तरीन बात उन्होंने कही कि नफ्स इन्न नफ्सा लअम्मारतुन, कि नफ्स लअम्मारतुन बिस्सूई, यानी कि नफ्स इंसान को, हर इंसान का नफ्स चाहे वो कोई भी हो, हर इंसान का नफ्स उसको बुराई की तरफ उकसाता है। और उन्होंने भी यही कहा कि मैं अपने आप को पाक साफ नहीं कहता, ये नहीं कहता। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि मैं अपने आप को ये नहीं कहता कि मैं पाक साफ हूं, मैंने कोई गुनाह कभी किया ही नहीं, और मैं गुनाह की तरफ कभी माइल ही नहीं हुआ। बल्कि उन्होंने कहा कि मैं अपने आप को पाक साफ नहीं कहता क्योंकि नफ्स तो अक्सर बुराई पर उकसाता रहता है, मगर जिस पर मेरा रब रहम कर दे, यानी जिस पर मेरा रब रहम करे वो अपने नफ्स से बच सकता है, नफ्स की बुराई से बच सकता है। अल्लाह ताला हम सबको नफ्स की बुराई से महफूज रखे। यकीनन मेरा रब माफ करने वाला और रहम करने वाला है। अब ये बात जो है भरी महफिल में मुजरिम के इतराफ और अपनी जो जो बात है उसके इतराफ के बाद में ये एक शानदार एक बात चीज जो हमें समझने को मिलती है वो क्या है कि जब मुजरिम इंसान का ये बात, इंसान की अपनी अपनी बात ये मान ले कि इंसान जो है कोई इंसान से कोई गुनाह सरजद हो जाए, उसके इतराफ के बाद ये बात कितनी ही खूबसूरत तरीके से ये बयान की गई है कि आपने फरमाया कि मैं ये नहीं कहता कि मुझसे हरगिज कोई गलती सरजद नहीं हो सकती। नफ्स का तो काम ही ये होता है कि इंसान को बुराइयों की तरफ आमादा करे। अब ये अल्लाह ताला की रहमत है कि अल्लाह ताला इंसान को, किसी भी इंसान को गुनाह से बचा लेता है। अगर हम किसी को खुदा ना खास्ता किसी गलत रास्ते पर देखते हैं तो हम उसके पीछे बहुत सी बातें कहने लग जाते हैं, ये सोच समझ कर कि हमारे हमारे अमल बहुत अच्छे हैं, कि हम बहुत नेक और पाकबाज हैं, बगैर के सोचे समझे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे और आपको उन गुनाहों से महफूज रखा। अदरवाइज मुझ में और आप में ये ताकत हरगिज नहीं थी कि हम किसी गुनाह से बच सकते। ये अल्लाह ताला की रहमत थी कि अल्लाह ताला ने हमें गुनाह से महफूज रखा। फिर मजीद इरशाद होता है कि वक़ाल मालिक मालिक तूनी बिही अस्तखलिसहु लिनफ्सी, बादशाह ने अपने कासिद से कहा इसे मेरे पास लाओ, मैं इसे अपने लिए मखसूस करना चाहता हूँ। यानी शाह मिस्र ने क्या कहा कि वो इस हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बात से, शख्सियत से बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ। कैद से पहले आपकी पाकीज़ा सीरत का चर्चा उसने भी सुना था और इसकी उसकी इनकी तारीफ भी बहुत सुन रखी थी। अब ख्वाब की ताबीर के सिलसिले में वो आपके इल्म और आपके तदब्बुर से वो बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ। इसलिए उसने चाहा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलाकर उनको अपने पास अपने खास बंदों में शामिल कर ले। फिर जब आप हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह के पास तशरीफ ले आए और आपस में गुफ्तगू हुई तो आखिर में बादशाह ने आपसे कहा कि आज ही से आप मेरे यहाँ साहिब इक़्तिदार हैं और हमें आपकी दयानत और अमानत पर पूरा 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 भरोसा है। यूसुफ अलैहिस्सलाम आ गए तो बादशाह ने उनसे बातचीत की और कहा आज से तुम हमारे काबिल एतमाद मुकर्रब लोगों में हो, मुकर्रब हो। यूसुफ अलैहिस्सलाम कहने लगे मुझे जमीन के खजानों का निगरान मुकर्रर कर दीजिए। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने लिए जो ओहदा मांगा वो क्या मांगा कि जमीन के खजानों का निगरान मुकर्रर कर दीजिए। मैं उनकी हिफाजत करने वाला हूँ और ये काम जानता भी हूँ।
اس طرح ہم نے یوسف کو اس سرزمین میں اقتدار عطا کیا، وہ جہاں چاہتے رہتے، ہم جسے چاہیں اپنی رحمت سے ایسے ہی نوازتے ہیں، اور نیک لوگوں کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور اللہ سے ڈرتے رہے، ان کے لیے آخرت کا اجر ہی بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ جب انسان کو اپنی رحمت دیتا ہے تو وہ ایسے ہی عطا کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام نے جو اتنی مشقتیں کاٹی، اس کے بعد رب کائنات نے ان کو اپنی نعمتوں سے نوازا۔ ان کے صبر کا اللہ تعالیٰ نے ایسے ان کو بدلہ عطا کیا۔ پھر رب کائنات مزید فرماتے ہیں کہ کچھ عرصے بعد یوسف کے بھائی مصر آئے اور یوسف کے پاس حاضر ہوئے۔ اب قحط سالی کا وقت آ گیا، ساری طرف ہر طرف جو ہے قحط سالی پھیلی ہوئی ہے۔ تو یوسف علیہ السلام کے پاس آئی، یوسف نے تو انہیں پہچان دیا، مگر وہ انہیں نہ پہچان سکے، کیونکہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام اتنے بڑے منصب پر ہو سکتے ہیں۔ اور ہر طرف جب کہ قحط سالی ہوئی ہوئی تھی، تو جہاں کہیں سے بھی اگر کہیں غلہ ملتا، تو غلہ کہیں سے بھی سستا نہ ملتا، بلکہ بہت ہی مہنگے داموں میں ملتا تھا۔ اس لیے اس کے آس پاس کے علاقوں کے باشندے مصر کا رخ کرتے تھے، تاکہ وہ مصر سے آ کر وہ کیا کریں کہ وہاں سے غلہ خرید سکیں، وہاں سے انہیں اچھے داموں میں غلہ مل رہا تھا۔ تو انہوں نے بھی رخ کیا کہ وہ بھی مصر آ سکیں، اور مصر آئے۔ تو یوسف علیہ السلام نے تو ان کو پہچان لیا، لیکن ان کے بھائی نے ان کو نہ پہچانا۔ پھر جب یوسف نے ان کی واپسی کا سامان تیار کر دیا، تو ان سے کہا اب آؤ تو اپنے سوتیرے بھائی کو بھی میرے پاس میرے پاس لانا۔ تم دیکھتے نہیں کہ میں ماپ پورا دیتا ہوں؟ پہلے کیا ہوتا تھا کہ پیسے زیادہ لیتے تھے اور ناپ تول میں کمی کر کے دیتے تھے، اور ایک اچھا مہمان نواز بھی ہوں۔ اور اگر تم اسے نہ لائے تو پھر میرے پاس نہ تمہارے لیے غلہ ہے، اور نہ ہی میرے پاس آنے کی کوشش کرنا۔ وہ کہنے لگے ہم اس کے والد کو اس کام پر آمادہ کریں گے، اور یہ کام کر کے رہیں گے۔ اور یوسف نے اپنے خادموں سے کہا ان کی پونجی ان کے بوروں میں رکھ دو، یعنی کہ پونجی جو وہ پیسے لائے تھے نا، انہیں کہا کہ ان کی پونجی جو ہے ان کے بوروں میں واپس ڈال دو، تاکہ جب وہ اپنے گھروں میں پہنچیں تو اسے پہچان لیں، اور شاید اسی طرح وہ جلد دوبارہ واپس آ جائیں۔ جب دیکھیں گے کہ پیسے بھی واپس مل گئے، غلہ بھی مل گیا، اور پھر ظاہری بات ہے کہ وہ جلد واپس آنے کی کوشش کریں گے۔ پھر کیا ہوا؟ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَمَّا رَجَعُوا إِلَىٰ أَبِيهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مُنِعَ مِنَّا الْكَيْلُ فَأَرْسِلْ مَعَنَا أَخَانَا نَكْتَلْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ پھر جب وہ اپنے باپ کے ہاں پہنچے تو کہنے لگے ابا جان، آئندہ ہمیں غلہ دینے سے انکار کر دیا گیا ہے، لہٰذا ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھیج دیں، اسی طرح ہمیں غلہ مل سکے گا، اور ہم یقیناً اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا کیا میں ایسے ہی تم پر اعتبار کروں جیسے اس سے پہلے اس کے بھائی کے بارے میں اعتبار کیا تھا؟ اللہ ہی بہتر محافظ ہے، اور وہی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ یعنی میں تو حفاظت نہیں کر سکتا، لیکن اللہ ہی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ پھر جب انہوں نے اپنا سامان کھولا تو دیکھا کہ ان کی پونجی بھی انہیں واپس کر دی گئی ہے۔ وہ سب خوش ہوئے اور کہنے لگے ابا جان، ہمیں اور کیا چاہیے، ہماری تو پونجی بھی ہمیں واپس کر دی گئی ہے، اب ہم جلد ہی اپنے گھر والوں کے لیے رسد لائیں گے۔ یعنی ہم اپنے گھر والوں کے لیے کیا لائیں گے؟ اپنے اہل و عیال کے لیے مزید غلہ لائیں گے، اور ہم اپنے بھائی کی حفاظت کریں گے، اور ہم ایک اونٹ کا غلہ ماپ زیادہ لائیں گے۔ یعنی کہ ایک اونٹ غلے میں انہیں زیادہ ملے گا، بھائی بھی ساتھ جائے گا، تو ہر ایک کو ایک ایک اونٹ کو غلہ ان کو دیا گیا جتنا وہ لاد سکے اس پر۔ اور یہ تو آسان ناپ ہے، یہ تو بہت ہی آسان طریقہ ہے کہ ہم غلہ لے کر آئیں اس طرح سے، قیمت بھی نہیں دی، اور آرام سے ہمیں غلہ بھی مل گیا۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا قال میں اس کو تمہارے ساتھ ہرگز نہیں بھیجوں گا جب تک کہ تم مجھے اللہ تعالیٰ کے نام کا پختہ عہد نہ دے دو، جب تک تم اللہ تعالیٰ کا نام لے کر مجھے پختہ عہد نہ دے دو کہ ہم اسے یقیناً آپ کے پاس لائیں گے، تب میں کبھی اسے تمہارے ساتھ روانہ کروں گا، الا ہی کہ تم سبھی کہیں گھیرے میں لے لیے جاؤ۔ پھر جب انہوں نے اس طرح کا پختہ عہد دے دیا، یعنی کہ اگر تم کسی کی قید میں آگے کسی نے تم سب کو قید کر لیا، تو اس صورت میں تمہیں معاف کر سکتا ہوں، ادروائز میں تمہیں معاف نہیں کروں گا۔ تو جب انہوں نے یہ پختہ عہد دے دیا تو یعقوب علیہ السلام کہنے لگے جو جو کچھ ہم کو اقرار کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس پر ضامن ہے، اللہ کو گواہ بنایا،
ہماری ضمانت کون دے رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ اور یعقوب علیہ السلام نے کہا اے میرے بیٹو، تم سب ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہونا، بلکہ مختلف دروازوں سے داخل ہونا۔ یعنی یعقوب علیہ السلام کے دل کا ارمان یہ تھا کہ یہ سب بھائی بخیر و عافیت مصر جائیں اور وہاں سے غلہ لے کر بخیر و عافیت واپس آئیں۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کی تدبیر اور ان کا بھروسہ اس اندیشے میں تو کام آ گیا کہ انہیں نظر نہیں لگی، لیکن ان کے دل کا ارمان پورا نہ ہو سکا، کیونکہ اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ لہٰذا ان کی یہ تدبیر اللہ کی اس تقدیر کے مقابلے میں کچھ کام نہ آ سکی، جس کے متعلق انہیں خیال تک بھی نہ آ سکتا تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کیا انہیں کہا کہ ایک ہی دروازے سے نہ داخل ہونا، تاکہ لوگ تم سب بھائیوں کو جوان اور ایک جیسا اکٹھا جب آئیں گے تو کہیں دیکھتے ہوئے کسی کی نظر نہ لگ جائے۔ لیکن نظر اتنی بڑی چیز ہے، ان کو بھی خدشہ تھا اس چیز کا۔ تو انہوں نے کیا کہا کہ ویسے وہ اس میں انہوں نے کیا کہا ان کو کہ تم ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ مختلف دروازوں سے داخل ہونا، تاہم میں اللہ کی مشیت سے تمہیں ذرہ بھر بھی نہیں بچا سکتا۔ یعنی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہا تو میں تمہیں اس تکلیف اور نقصان سے ہرگز نہیں بچا سکتا۔ حکم تو صرف اسی کا چلتا ہے، میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں، اور جسے بھی بھروسہ کرنا ہے اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ یعنی کہ تدبیر آپ کو پہلے کرنی چاہیے، لیکن اس کے بعد پھر بھروسہ اللہ تعالیٰ پر کر لینا چاہیے۔ چنانچہ جس طرح ان کے باپ نے شہر میں داخل ہونے کا حکم دیا تھا، ویسے وہ اس میں داخل ہوئے۔ اس کی یہ تدبیر اللہ کی مشیت کے مقابلے میں کچھ بھی کام نہ آ سکتی تھی۔ یہ تو محض یعقوب کے دل کا ارمان تھا جسے اس نے پورا کیا تھا۔ بے شک وہ ہماری دی ہوئی تعلیم کی وجہ سے صاحب علم تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، مگر اکثر لوگ یہ حقیقت نہیں جانتے۔ اور جب یہ لوگ یوسف کے پاس آئے تو یوسف نے اپنے بھائی کو اپنے ہاتھ جگہ دی اور اسے بتا دیا کہ میں ہی تیرا بھائی یوسف ہوں، اس کو بنیامین کو صرف، لہٰذا تم اب ان باتوں کا غم نہ کرو جو یہ کرتے رہی ہیں۔ پھر جب یوسف علیہ السلام نے ان کی روانگی کے لیے ان کا سامان تیار کیا تو اپنے بھائی کے سامان میں اپنا پانی پینے کا پیالہ رکھ دیا۔ جب یہ لوگ شہر سے نکل آئے تو پیچھے سے ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا اے قافلے والو، تم تو چور ہو۔ اب یہ پانی کے پینے کا برتن کیا، اب یعنی یہ جو پانی پینے کا برتن ہے اس سے ناپ تول کیا جا رہا تھا، اور یہ سب کے سامنے تھا اور سب کی نظر میں بھی تھا۔ کوئی ایسی چیز نہیں دی کہیں رکھی جو سب کو معلوم ہی نہ ہو۔ یعنی جو غلہ دیا جا رہا تھا وہ اسی پانی کے پیالے سے ہی دیا جا رہا تھا۔ سبحان اللہ، کیا ہی حکمتیں اللہ تعالیٰ نے ان سب کو سکھائیں۔ پھر اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا ہوا اس کے بعد کہ پھر جب یوسف نے ان کی روانگی ان کا سامان تیار کیا تو اپنے بھائی کے سامان میں اپنا پانی پینے کا پیالہ رکھ دیا۔ جب یہ لوگ شہر سے نکل آئے تو پیچھے سے ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا اے قافلے والو، تم تو چور ہو۔ انہوں نے پکارنے والے کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا تمہاری کیا چیز کھو گئی ہے، کیا چیز گم ہو گئی ہے کہ تم ہمیں اتنی بڑی بات کہہ رہے ہو؟ وہ بولے بادشاہ کا پانی پینے کا پیالہ ہمیں نہیں مل رہا، وہ غائب ہو گیا ہے۔ جو شخص وہ لا کر دے گا اسے ایک بار انہوں نے کیا کہا کہ انہوں نے اس کو کہا کہ جو شخص ہمیں وہ لا کر دے گا اس کو ایک بعیر کہتے ہیں اونٹ، یعنی کہ اونٹ کا غلہ اس کو دیا جائے گا۔ ایک اونٹ کا زیادہ غلہ دیا جائے گا، اور میں اس کا ضامن ہوں۔ وہ کہنے لگے اللہ کی قسم، تم خوب جانتے ہو کہ ہم اس ملک میں فساد کرنے نہیں آئے اور نہ ہی ہم چور ہیں۔ وہ بولے اگر تم جھوٹے ثابت ہوئے تو اس چور کی کیا سزا ہوگی؟ کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام جس ملک میں رہتے تھے وہاں پر وہ کوئی ایسا قانون تھا نہیں کہ وہ اپنے بھائی کو اپنے پاس روک سکیں۔ تو اب اس لیے انہوں نے ان کے ملک کا قانون پوچھا کہ تمہارے ملک کے اندر ایسی کیا سزا ہے، تمہارے علاقے میں چور کی کیا سزا ہے؟ تو برادران یوسف کہنے لگے جس کے سامان میں وہ گمشدہ پیالہ پایا جائے وہی اس کا بدلہ ہے، یعنی کہ وہ اس کو اپنے پاس روک لے۔ ہم اپنے ہاں ظالموں کو اسی طرح سزا دیتے ہیں۔ پھر ضامن نے یوسف کے بھائی بنیامین کے سامان کی تلاشی سے پہلے دوسرے بھائیوں کے سامان کی تلاشی لینا شروع کی، پھر پیالے کو اس کے بھائی کے سامان سے برآمد کر لیا۔ اس طرح ہم نے یوسف کے لیے تدبیر کی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے سکھایا ان کو کہ کس طرح اپنے بھائی کو اپنے پاس روک سکیں۔
यूसुफ के लिए मुनासिब नहीं था कि शाही मिस्र के कानून चोरी के मुताबिक अपने भाई को अपने पास रख सकें, इल्ला ही कि अल्लाह चाहे। मगर हम जिसके जिसके चाहें दर्जात बुलंद कर देते हैं। और एक अलीम हस्ती ऐसी है जो हर साहिब इल्म से बालातर है। सुभान अल्लाह। रब कायनात ने अपने लिए क्या फरमाया? वफ़ौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीम। यानी एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो ज़ात है जो हर इल्म रखने वाले से सबसे ज्यादा इल्म रखता है। उन्होंने कहा, अगर इसने चोरी की है तो इससे पहले इसके भाई ने भी चोरी की थी। अब देखिए, अपने भाई उसके फौरन उसके भाई तक पहुंच गए। ये हसद था। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस बात को अपने दिल में छुपाए रखा और उसे उन पर जाहिर नहीं किया। उसने कहा, तुम बुरे दर्जे के लोग हो और जो कुछ तुम बयान करते हो अल्लाह ताला उसको ज्यादा जानने वाला है। वो खूब जानता है उसको जो तुम बयान कर रहे हो। फिर मजीद क्या हुआ? मजीद उन्होंने क्या कहा? कौलू, उन्होंने कहा, या अय्युहल अजीजु, उन्होंने कहा, ए अजीज, इसका बाप बहुत बूढ़ा हो चुका है, लिहाजा इसके बजाय हम में से कोई एक रख लीजिए। हम देख रहे हैं कि आप बहुत एहसान करने वाले हैं। यूसुफ ने कहा, इस बात से अल्लाह की पनाह, हम तो उसी को पकड़ेंगे जिसके यहाँ हमने अपना गुमशुदा सामान पाया है। अगर हम ऐसा करें तब तो हम बड़े ही जालिम ठहरे कि हम तो फिर जुल्म करने वाले हुए कि हम मजलूम को पकड़ लें। फिर जब वो यूसुफ से मायूस हो गए तो अलहदा होकर मशवरा करने लगे। सबसे बड़े भाई ने कहा, ये वो भाई था जिसने उनको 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 मशवरा दिया था कि तुम अपने भाई को यूसुफ को कत्ल ना करो। उनके दिल में फिर भी थोड़ी सी नरमी थी। तो उनके सबसे बड़े भाई ने कहा, तुम्हें पता है कि तुम्हारे बाप ने अल्लाह के नाम पर तुम लोगों से पुख्ता अहद लिया हुआ है। तुम इससे पहले यूसुफ के मामले में भी ज्यादती कर चुकी हो। अब मैं तो यहां से कभी नहीं जाऊंगा, यहां तक कि मेरा बाप मुझे हुक्म दे, या अल्लाह ताला मेरे लिए फैसला कर दे, या अल्लाह कोई मेरे लिए नाह निकाल दे। इसलिए उन्होंने कहा कि उनके बड़े भाई ने कहा, मैं यहां से हरगिज नहीं जाऊंगा और वही सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। तुम लोग अपने बाप से जाकर कहो, अब्बा जान, आपके बेटे ने चोरी की है। हमने वही गवाही दी जो हम जानते थे। यानी हमारे हमारे मुल्क में जो कानून था, हमने वही गवाही दी। हमने कोई गलती कोताही नहीं की। लेकिन आपके बेटे ने चोरी की है और हम पोशीदा चीजों के निगहबान नहीं हैं। वस अली वस अली क़रियता। और फिर मजीद क्या इरशाद होता है? फिर मजीद इरशाद होता है कि बस्ती वालों से पूछ लीजिए जहां हम रहे, और इस काफिले से भी जिनके साथ हम आए हैं। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप इन सब से पूछ लीजिए, और हम यकीनन सच्चे हैं। याकूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, बात यूं नहीं, बल्कि तुमने एक बात बनाकर इसे बना सवार कर पेश कर दिया है, लिहाजा अब सब्र ही बेहतर है। हो सकता है कि अल्लाह इन सब को मेरे पास ले आए। अब देखिए, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा था कि सारे भाई तक वापस लौट आओ। अब उनका एक बेटा बन्यामीन भी इसमें मौजूद नहीं था। दूसरा बेटा उनका जो सबसे बड़ा था, वो अपने भाई को साथ लाने की वजह, ना ला जाने की ला सकने की वजह से वो भी वहीं पर ठहर गया कि मैं वापस नहीं जाऊंगा। अब वापस जो जो बेटे वापस लौटे वो कितने? वो उनमें से दो बेटे कम थे। लिहाजा अब सब्र ही बेहतर है। हो सकता है कि अल्लाह इन सबको मेरे पास ले आए। बिलाशुबा वो सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला है। फिर मजीद इरशाद होता है कि वतवल्ला अन्हुम वक़ाल या असफा अला यूसुफा वबियज़्ज़त वबियद वबियद्दत अयनाहु मिनल हुज़्नि फहुवा कज़ीम। याकूब ने उनकी तरफ से मुंह फेर लिया और कहने लगे, हाय यूसुफ। और उनकी आंखें गम से बेनूर हो गई थीं। रो रो कर उनकी आंखें पानी बहा बहा कर रो रो कर उनकी आंखें गम से बेनूर हो गई थीं। उनकी बीनाई खत्म हो गई और वो खुद गम से भरे हुए थे। अभी उनका एक पहला गम तो कम हुआ नहीं, मजीद गम आ गया। तो बेटों ने कहा, अल्लाह की कसम, आप तो यूसुफ ही को याद करते रहेंगे यहाँ तक कि आप उनकी याद में घुलकर मरने के करीब हो जाएं, या हलाक होने वाले में से हो जाएं। यानी आपने अपने आप को इतना तकलीफ दे रखा है कि अपने आप को घुला देंगे या हलाक ही हो जाएंगे। याकूब ने जवाब दिया, मैं तो अपनी परेशानी और गम की फरियाद अल्लाह ताला ही से करता हूँ, और अल्लाह से मैं कुछ ऐसी चीजें जानता हूँ जो जिन्हें तुम नहीं जानते। यानी अल्लाह ताला ने उनको बता दिया
کہ یہ जो कह रहे हैं वो झूठ कह रहे हैं। ए मेरे बेटो, या बनी या, ए मेरे बेटो, जाओ यूसुफ और उसके भाई को तलाश करो। सुभान अल्लाह। अब फिर अपने बेटे के लिए कहा, मायूसी नहीं की, फिर कहा, ए मेरे बेटो, जाओ और यूसुफ और उसके भाई को की तलाश में सर तोड़ कोशिश करो, हर तरह की कोशिश करो, और अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना होना। सुभान अल्लाह। उन्होंने क्या कहा कि अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना होना, मायूस ना होना, क्योंकि अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद तो काफिर लोग ही हुआ करते हैं। काफिरों के अलावा कोई भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होता। कितनी अहम तरीन बात हम सब मुसलमानों को सोचने के लिए है। मिर रौहिल्लाहि इल्लल कौमुल काफिरून। हमें तो खुदा न खासा कोई छोटा सा कोई मसला पेश नहीं आता तो हम फौरन ही मायूस होकर बैठ जाते हैं। फिर जब वो तीसरी बार, बरादरान यूसुफ जब तीसरी बार जब वो सारे के सारे दाखिल हुए और अपने भाई की तलाश में यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आए, तो कहने लगे, क्या कहने लगे, ए अजीज मिस्र, हम और हमारे घर वाले सख्त तकलीफ में हैं, और हम हकीर सी पूंजी भी लाए हैं, हकीर सा पैसे भी लाए हैं, और तसद्दक, और हम हकीर सा सदका भी लाए हैं, यानी कि थोड़ी सी जो हमारे पास पैसा मौजूद था, हम हकीर सी पूंजी लाए हैं। आप हम पर सदका करते हुए हमें गल्ला पूरा दे दीजिए। अल्लाह ताला सदका करने वालों को यकीनन जजा देता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, पता है तुमने यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या सलूक किया था जबकि तुम नादान थे? क्या नादान थे? जब उन्होंने वापस जब वो मिस्र का रुख किया, तो तीसरी बार जब वो वहां पे पहुंचे, तो उन्होंने तीसरी बार भी मिस्र का रुख किया, कुछ थोड़ी सी बहुत पूंजी भी मुहैया कर दी कि इस कहत साली के जमाने में कुछ गल्ला ही ले आएंगे, और इसी दौरान में अपने भाइयों के बारे को वापस ले जाने की भी कोशिश करेंगे। तो मिस्र पहुंचकर उन्होंने सबसे पहले शाही मिस्र का ही रुख किया और उससे इल्तिजा की कि हम लोगों पर सख्त मुश्किल वक्त आन पड़ा है, खाने को गल्ला नहीं और गल्ले के लिए रकम भी नहीं है। रकम भी अब थोड़ी है, बहुत कलील रकम हमारे पास बच गई है, थोड़ी सी रकम हम लाए हैं। अगर आप गल्ला पूरा दे दें तो आपकी इंतहाई मेहरबानी होगी। आपके हम पर पहले ही बहुत एहसानात हैं जिनका हम शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। अब भी हम पर एहसान फरमाइए, और अल्लाह ही इसकी आपको जजा देगा, और इंशाअल्लाह वो जरूर आपको जजा देगा। अब देखिए कि उन्होंने अभी भाई का सवाल नहीं किया, अभी भी गल्ले का सवाल किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, पता है तुमने यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या सलूक किया? कि ऐसा नहीं था कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उन पर अपना एहसान जतला रहे थे, बल्कि उन्होंने उन्होंने ये सवाल इसलिए किया कि इन्हें इसलिए नहीं किया कि बल्कि वो अपना एहसान जतला रहे थे, बल्कि उनको ये कहा कि जो काम तुमने किया है वो अपनी नासमझी और नादानी में किया है। तुम्हें इल्म है जब तुम नादान थे। देखिए, ये नहीं कि तुम तो ऐसे थे, तुम तो वैसे थे, तुमने फला किया फला काम किया, बल्कि उन्होंने कहा कि जब तुम नादान थे तुमने ऐसे किया, तो तुमने यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या किया था? उन्होंने कहा, क्या यकीनन तुम वाकईतन यूसुफ ही हो? उसने कहा, मैं यूसुफ हूं और ये मेरा भाई है। बेशक अल्लाह ताला ने हम पर एहसान किया है। हकीकत ये है कि जो शख्स अल्लाह ताला से डरता है और सब्र करता है, तो अल्लाह ताला नेकी करने वालों का अजर कभी भी जाया नहीं करता। कभी भी अल्लाह ताला नेकी करने वालों का अजर जाया नहीं करता। वो कहने लगे, अल्लाह ने आपको हम पर फजीलत बख्शी है और हम ही खताकार थे। अब उनको अपनी खता का एहसास हो गया। यूसुफ ने कहा, आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं। ये उनके बाप की तरबियत थी कि उन्होंने अपनी गलती को मान लिया। और बाप और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या किया? उन्होंने कहा कि आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ करे, और वो सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। फिर उन्होंने अपने वालिद के लिए क्या कहा? कि मेरी कमीज ले जाओ और उसे मेरे वालिद के चेहरे पर डाल देना, वो बीना वाला हो जाएगा। यानी उनकी निगाह वापस लौटाएगी और उन्हें लेकर तुम सब अहलो अयाल समेत मेरे पास आओ। जब ये काफिला मिस्र से रवाना हुआ, तो इस वक्त उनके बाप याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम मुझे ये ना कहो कि बूढ़ा जो है वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद ने क्या कहा, और जब काफिला जुदा हुआ तो उनके बाप ने कहा, यकीनन मैं यूसुफ की खुशबू पा रहा हूं। अगर तुम मुझे बहका हुआ ना समझो, तुम ये ना समझो कि मैं बेवकूफ हो गया हूँ, पागल हो गया और अपने बेटे की याद में कोई पागलों वाली बातें कह रहा हूं।
وہ کہنے لگے اللہ کی قسم، آپ تو اسی پرانی محبت سے خبط میں پڑے ہوئے ہیں۔ انہوں نے وہی بات کہی کہ آپ کو اپنے بیٹے کی محبت نے عجیب و غریب معاملے میں ڈال رکھا ہے۔ پھر پھر جب خوشخبری لانے والا آ گیا اور اس نے وہ قمیض یعقوب کے چہرے پر ڈالی تو وہ فوراً بھینا ہو گئے اور کہنے لگے، میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ میں اللہ سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے؟ وہ کہنے لگے، ابا جان، ہمارے لیے ہمارے گناہوں کی معافی مانگیے۔ سبحان اللہ! انہوں نے اپنے والد سے کہا، اے ہمارے والد، ابا جان، ہماری گناہوں کی معافی اللہ سے مانگیے، واقعی ہم ہی خطا کار تھے۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا، میں عنقریب اپنے پروردگار سے تمہارے لیے معافی مانگوں گا، وہ یقیناً معاف کر دینے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ پھر جب وہ سب یوسف کے پاس داخل ہوئے، پھر وہ سب کے سب جب یوسف کے پاس داخل ہوئے، اس سے ایک اور اہم ترین بات سمجھنے کو کیا ملتی ہے کہ والدین کو اپنی اولاد کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کرنی چاہیے۔ انہوں نے اب خود تو اللہ سے معافی مانگی، لیکن اپنے والد سے بھی درخواست کی کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ہمارے لیے معافی کی دعا کیجیے کہ اللہ ہمیں معاف کر دے، ہماری خطا کو معاف کر دے، ہماری خطا کو بخش دے۔ پھر جب یہ لوگ یوسف کے پاس پہنچے تو انہوں نے اپنے ماں باپ کو اپنے پاس بٹھایا اور کنبے والوں سے کہا، شہر میں چلے جاؤ، انشاءاللہ امن اور چین سے یہاں رہو گے۔ یہ وہ وقت تھا جب بنی اسرائیل جو ہے وہ مصر میں آ کر آباد ہوئے، اور یوسف نے اپنے والدین کو اٹھا کر اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا اور وہ یوسف کے آگے سجدے میں گر گئے۔ یوسف نے کہا، ابا جان، یہ ہے میرے اس خواب کی تعبیر جو میں نے بہت پہلے دیکھا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس خواب کو حقیقت بنا دیا۔ اچھا، روایات میں یہ آتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے جو حقیقی والدہ تھیں، وہ ان کے چھوٹے بھائی کی پیدائش کے وقت ہی فوت ہو گئی تھیں۔ تو اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی شان و شوکت جب انہوں نے دیکھی تو والدین وہاں سے جہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو بٹھایا تھا وہاں سے نیچے اترے، اور وہ دونوں اور 11 بھائی سب کے سب سیدنا یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ یہ سجدہ تعظیمی سجدہ تھا، ایسا نہیں تھا کہ یہ عبادت کے لیے سجدہ تھا، بلکہ یہ تعظیمی سجدہ تھا۔ تو وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سارے کے سارے سجدہ ریز ہو گئے۔ یہی وہ سجدہ تھا، یہ وہ بات تھی جس کا انہوں نے اپنے خواب میں کئی سال پہلے جو انہوں نے اپنے خواب میں دیکھا۔ اس نے اس وقت بھی مجھ پر اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے، اللہ نے اس کو حقیقت بنا دیا، اس نے اس وقت بھی مجھ پر احسان کیا جب مجھے قید خانے سے نکالا، اور اس وقت بھی جب کہ آپ سب کو دیہات سے میرے پاس یہاں لایا، حالانکہ شیطان میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان فتنہ کھڑا کر چکا تھا۔ یعنی شیطان جو ہے وہ فتنہ انہوں نے کتنی خوبصورت بات کہی کہ شیطان نے ہمارے درمیان میں فتنہ کھڑا کیا تھا۔ بلا شبہ میرا پروردگار غیر محسوس تدبیروں سے اپنی مشیت پوری کرتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ ایسے اپنی مشیت کو پوری کر دیتا ہے جس کا ہمیں وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ کہ مزید انہوں نے کیا کہا؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا، ربی قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تاویل الاحادیث۔ اے میرے پروردگار، تو نے مجھے حکومت بھی عطا کی اور خوابوں کی تعبیر بھی سکھائی، تو آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے، اور تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا سرپرست ہے۔ اسلام پر میرا خاتمہ کر اور مجھے نیک لوگوں میں شامل کر۔ سبحان اللہ! جب اللہ تعالیٰ نے ان کو تمام نعمتیں عطا کر دی حضرت یوسف علیہ السلام کو، حضرت یوسف علیہ السلام کو جب تمام کی تمام نعمتیں عطا کر دی گئیں، تو پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنی ایمان کی سلامتی کی دعا کی، اور پھر کیا دعا کی کہ مجھے تو اگر فوت کرنا تو کن لوگوں کے ساتھ؟ صالحین کے ساتھ فوت کرنا۔ سبحان اللہ! اور ہمیں جب نعمتیں ملتی ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ بھئی موت کی بات کوئی نہ کرے، موت کا لفظ کوئی نہ اپنے منہ سے نکالے۔ ہمارے ہاں یہ سوچ ہے کہ اگر موت کا لفظ منہ سے نکالا تو شاید زندگی کم ہو جائے گی۔ تو انہوں نے اپنے لیے دعا کیا کی، توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، مجھے مسلمان ہونے کی حالت میں وفات دینا اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا دینا۔ سبحان اللہ! اچھا، یہ بھی جو سوال آیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا نکاح جو ہے وہ زلیخا کے ساتھ کیا گیا، ایسا نہیں ہے۔
ये कहीं पर भी किसी भी जगह पर ये बात नहीं लिखी हुई कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का निकाह फिर जुलेखा से किया गया। ऐसा हो भी नहीं सकता था, वो इतने पाकबाज, और उनकी फिर शादी जुलेखा से कैसे मुमकिन हो सकती थी। यानी इससे मुराद ये कि वो इतनी चालें उसने चली हैं, जो कुछ भी था। तो ऐसा कहीं पर भी वो दर्ज नहीं है, कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की शादी जो है वो जुलेखा से हुई। और इवन के जुलेखा का नाम भी कहीं पर दर्ज नहीं है, ये तो फिर लिख दिया गया रवायात को देखकर। लेकिन कुरान में अल्लाह ताला ने उसका नाम जुलेखा नहीं कहा। ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीही इलैक। अल्लाह ताला कहते हैं कि गैब की कुछ खबरें हैं जो हम आपकी तरफ वही कर रहे हैं। कि क्यों अल्लाह ताला ने यहाँ पर ये फरमाया कि अगरचे तौरात और दूसरी इस्राएली रवायात में कई जगह इख्तलाफ पाया जाता है, मगर कुरान में अंबिया को एक पाकीज़ा सूरत इंसान की सूरत में पेश किया गया है। जबकि इस्राएली रवायात इन्हें कई मकामात पर उन पर इल्ज़ाम ठहराती है, जिन पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, कि दूसरा कुरान में किस्से के बयान से ज़्यादा, किस्से में को बयान करने से ज़्यादा अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ये बात जाहिर करनी थी, और कुफार मक्का को भी ये बताना जाहिर था, कि कुफार मक्का जो ये बात पूछ रहे थे बार बार मुसलमानों से कि मुसलमानों को इस चीज़ का इल्म नहीं होगा, उनको ये बात बताना मकसूद था कि शाम के मुल्क से आकर ये तमाम बनी इसराइल आकर मिस्र में कैसे आबाद हुए। जिन जो क्योंकि वो चाहते थे कि अगर तो ये बात हमें मालूम हो गई तो फिर यकीनन हम फिर ईमान ले आएंगे, लेकिन उसके बावजूद भी वो लोग ईमान नहीं लेकर आए। तो अल्लाह ताला ने इसलिए कहा ये गैब की कुछ खबरें हैं जो हम आपकी तरफ वही कर रही हैं, और ना आपके पास मौजूद ये ना आप उनके पास मौजूद थे जब यूसुफ के भाइयों ने अपने काम का पुख्ता इरादा किया, और जब वो खुफिया तदबीरें कर रहे थे। और आप खा कितने ही हिस्स रखें, अक्सर लोग हरगिज मोमिन नहीं होते, हालांकि आप उस पर उनसे कोई मुआवजा भी नहीं मांगते। ये तो जहान वालों के लिए एक नसीहत है। आपने उनसे कोई मुआवजा भी नहीं मांगा, उसके बावजूद भी ये हदायत के रास्ते पर नहीं आते, ये हदायत को कबूल नहीं करते।